अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। दिस वीडियो जुल हज डीपीज। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, ज़्यादातर लोग इस मरतबा हज नहीं कर पाए। बहुत ही मखसूस लोगों ने, जैसे कि सऊदी अरब के बहुत ही मखसूस लोगों ने वहाँ पर हज की अदायगी की। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अगले साल हम सब को हज पर ले जाए और अल्लाह ताला हम पर अपनी ख़ास रहमत अता फ़रमाए। तो जैसा कि मैंने आप लोगों को अपनी पिछली वीडियो में बताया था, खाना काबा के मुतल्लिक़ एक बहुत ही ज़्यादा ख़ूबसूरत वाक़या कि कैसे हज़रत राबिया बसरी के इस्तक़बाल के लिए खाना काबा ख़ुद चल कर आया था। मुझे उस वीडियो का वैसे रिस्पॉन्स नहीं मिला जैसा कि मिलना चाहिए था, तो आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि डिस्क्रिप्शन में मेरे उस वीडियो का लिंक भी है, तो वहाँ पर जाकर चेक कीजिए कि कितना वो ख़ूबसूरत वाक़या है हज़रत राबिया बसरी का कि हज के दिनों में खाना काबा ख़ुद उनके इस्तक़बाल के लिए आया। तो आई होप आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगी। तो मैंने जैसा कि आप लोगों को पिछली वीडियो में ही बताया था कि अगले साल जब राबिया बसरी हज के लिए अदायगी के लिए जा रही थी तो फिर उनके साथ क्या क्या हुआ, तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को वही चीज़ बताऊंगी जो कि मैंने आप लोगों को पिछली वीडियो में कहा था कि मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों से शेयर करूंगी। तो उससे पहले आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आई रियली नीड इट। और जो कि वीडियो हज के मुतल्लिक़ है, तो हर बंदा इस वीडियो को शेयर, लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और प्रेस द बेल आइकन तो लाजमी दबाइएगा, रिक्वेस्ट है आप लोगों से। ओके, थैंक यू। आई होप आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। तो चलें चलते हैं अपनी वीडियो की जानिब। तो हज का ज़माना फिर आ रहा था। हज़रत राबिया बसरी ने सोचा कि गुज़श्ता साल तो काबा मेरे इस्तक़बाल को आया था, लेकिन इस बार मैं खुद काबे का इस्तक़बाल करूँगी। चुनाचा वो बस्ती से निकल के दूर जंगल में पहुँची। काबे की सिमत में इन्होंने करवटों के बल लड़खना शुरू कर दिया। इन्होंने अपना पूरा वजूद किसी पत्थर की तरह तब्दील कर लिया था। हशरात, मौसम की तब्दीलियाँ, नदी नाले, जो भी राबिया बसरी के रास्ते में मज़ाहिम हुआ, इनके इश्क की हद किताब ना ला सका। पूरा रास्ता एक मखमली फ़र्श बन गया। इस तरह वो पूरे 7 बरस तक करवटों के बल लड़खती हुई अरफात पहुंच गईं। अभी अरफात की हदूद में दाखिल ही हो रही थी कि एक आवाज़, राबिया, इस तलब में क्या रखा है? तूने बसरे ही में हमसे कह दिया होता तो हम वहीं तुझे अपनी तजल्ली से नवाज सकते थे। राबिया ने अर्ज़ किया, परवरदिगार, बेशक मैं गलती पर थी, मगर ये जान तेरी तजल्लियों का बार किस तरह उठा सकती हैं? मुझे माफ़ कर दे। मैं अपना खाकी जिस्म नूरी बनाने की तलब हूँ और आज तेरे हजूर फ़कीर की सिफ़त मांगने आई हूँ। आवाज़ आई, राबिया, फ़कीर का रुतबा तो हमारे कहर के मुतरादिफ है। हमने ये कहर सिर्फ़ इन लोगों के लिए मखसूस कर दिया है जो हमसे इस तरह मुत्तसल हो जाते हैं कि हम में और इनमें कोई फ़र्क नहीं रहता। इन्हें कुर्बत की इस मंजिल तक पहुंचा के हम इन्हें लज्जत के वसाल से महरूम कर देते हैं और हिजर की आग में झोंक देते हैं। इसके बावजूद हमारे उनकी तलबगार पर कोई हजन व मलाल तारी नहीं होता, बल्कि वो वसाले कर्ब के लिए शिद्दत से सरगर्म हो जाते हैं। हज़रत राबिया बसरी अश्कबार हो गई, यानी कि हज़रत राबिया बसरी रोने लगी और मुजस्सम शौक़ बन गई और इल्तिजा करने लगी, फिर मुझे वो आतिशी फ़राक ही दे दे ताकि मैं अर्श की बुलंद मंजिल पर पहुंच जाऊं। आवाज़ उभरी, राबिया, क्या देखती नहीं कि तू अभी दुनिया के 70 पर्दों में है? इन पर्दों से निकलने के लिए बड़े बड़े चाहने वालों को ज़िंदगी भर जद्दोजहद करनी पड़ी है। फिर भी कोई किसी पर्दे में उलझ कर गिर पड़ता है और कोई किसी पर्दे में, लेकिन जो इन पर्दों से निकलकर हमारे सामने आ खड़े होते हैं, इन्हें हम अपने कहर की लज्जतों से नवाजते हैं और इस मकाम तक बहुत कम तलबगार पहुंचते हैं। राबिया बसरी फिर से रोने लगी
اور روتے روتے بولی، مجھے فقیر کی نعمت سے ہی مالا مال کر دے معبود، میں اس آزمائش میں پوری اترنے کی کوشش کروں گی۔ جواب آیا، تو جب تک یہ سوال 70 پردوں سے باہر آ کے نہیں کرتی، اس وقت تک تجھے فقیر کا نام بھی نہیں لینا چاہیے۔ مگر جب رابعہ بصری کا اصرار حد سے بڑھ گیا تو صدا گونجی، نگاہ اٹھا اور سامنے دیکھ۔ رابعہ نے نگاہ اٹھائی، ہوا میں خون کا ایک سمندر نظر آیا۔ ایسی کیفیت تھی کہ ایک لہر عرش معلی تک پہنچی تھی اور دوسری پتال تک جاتی تھی۔ چند لمحوں کے لیے انہیں ایسا محسوس ہوا جیسے یہ بے قراری لہر پوری کائنات بہا کے لے جائے گی۔ حضرت رابعہ بصری کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ انہوں نے دریافت کیا، خدایا یہ سب کیا اور کیوں ہے؟ جواب ملا، یہ ہماری عطاش کی خون فشاں آنکھوں کا سمندر ہے، جو ہماری راہ میں چلتے تھے مگر چند قدم کے خون رونے لگے۔ رابعہ بصری نے کہا، پروردگار، کیا میں ان خوش نصیبوں کی ایک جھلک دیکھ سکتی ہوں؟ جس لمحے وہ یہ سوال کر رہی تھی انہیں نسوانی معذوری ہو گئی۔ آواز آئی، رابعہ دیکھا، تو نے 7 برس تک لڑکتے ہوئے ہم تک پہنچنے کی کوشش کی ہے، مگر جب تو قرب کی منزل تک پہنچی تو ایک چھوٹی سی غلطی نے تیری راہ مسدود کر کے رکھ دی۔ بشرت کی یہ ایک حد متعین کر دی گئی ہے۔ رابعہ نے پھر التجا کی، اگر میری بشرت کی حد یہی ہے تو یہ حد مجھے تیرے گھر رہنے میں روک رہی ہے۔ مجھے بصرے واپس جانے کی اجازت دے، اب میں تیرے ذکر کو ہی تیرا جمال سمجھوں گی۔ حضرت رابعہ بصری وہ بزرگ تھی جو کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی تھی کہ اے میرے اللہ، اگر میں دوزخ کے ڈر سے تیری عبادت کروں تو مجھے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دوزخ میں ڈال دے، اگر میں جنت کی عیش و آرام حاصل کرنے کے لیے تیری عبادت کروں تو جنت کے دروازے مجھ پر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بند کر دے، لیکن اگر میں تیری عبادت صرف تیرے لیے کروں تو مجھے اپنا دیدار نصیب فرما۔ حضرت رابعہ بصری ان چند بزرگوں میں سے تھی جن کی دعائیں ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ تک پہنچتی تھیں۔ تو آئی ہوپ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو بہت ہی زیادہ اچھی لگی ہوگی اور بہت ہی زیادہ آپ لوگوں کے نالج میں اضافہ ہوا ہوگا۔ تو میری جو پچھلی ویڈیو ہے وہ اسی طرح بہت ہی زیادہ انٹرسٹڈ ہے۔ حضرت رابعہ بصری اور حضرت ابراہیم ادہم کا واقعہ ہے جو کہ میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں بتایا ہے، وہ بھی حج کے ریلیٹڈ ہی ہے۔ تو آپ لوگوں سے یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ میری پچھلی ویڈیو کا لنک جو ہے وہ میں نے اپنے ڈسکرپشن باکس میں دیا ہوا ہے، وہاں جا کے چیک کر سکتے ہیں آپ میری پچھلی ویڈیو بھی کہ کعبے نے کس طرح سے حضرت رابعہ بصری کا استقبال کیا۔ اور اس ویڈیو کو بھی میری زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، لائک کیجئے، اور اس ویڈیو کو بھی بہت ہی زیادہ شیئر کیجئے تاکہ بہت سے لوگوں کو یہ نالج مل سکے۔ اور آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز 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 میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، اور اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجئے۔ خوش رہیں، خوش رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔